नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान नज़र है। नाज़रीन, पीटीआई को मुसलसल टारगेट तो किया जा रहा था, लेकिन इस वक्त बानिया पीटीआई पर जो है ज़्यादा ही प्रेशर बढ़ गया है। कल ज़ोर ज़बरदस्ती के बलबूते पर सैफर केस में सज़ा सुना दी गई 10 साल, और आज एक मनगढ़ंत और प्लांटर मनसूबे के तहत 14 साल बुशरा बेगम और 14 साल इमरान खान को तोशाखाना केस में सज़ा सुना दी गई है। तोशाखाना केस बिल्कुल वजन ही नहीं रखता है, जिस पर बैरिस्टर गौहर अली खान जो पीटीआई चेयरमैन है, उन्होंने बड़ा दबंग मौक़िफ़ दिया है। आसमा शराजी के प्रोग्राम में वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। सुबह से अब तक जो है वो अडयाला जेल में ही वहाँ पे ही मौजूद थे। क्या कहेंगे आप इस फैसले के ऊपर? वाकई आपको हक़ दिफा नहीं दिया गया, आपको मौका नहीं मिला कि सफाई दी जा सके? देखिए, जिस तरीके से ये सारा ट्रायल चला और स्पेशली जो आखिरी दिनों में चला और जिस तरीके से इनको जल्दी पड़ी थी और जल्दी ये कंक्लूड करना चाह रहे थे, तो मैं कहूँगा हक़ दिफा, और ये तो एक मामूली सी क्वेश्चन है, इसमें जज साहब से बहुत ज़्यादती हुई है हमारे साथ। और जिस तरीके से उन्होंने जस्ट ट्रायल को चलाया बिल्कुल गैर आईनी गैर कानूनी तरीके से था, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जी उनके वकला पेश नहीं हुए, तो लेस दिन नेब के कानून के मुताबिक 6 महीने के अंदर आपने ट्रायल कंक्लूड करना होता है और आपने स्टेप ऑफ द वे अक्यूज्ड के राइट को मद्देनज़र रखना होता है। प्रोसिक्यूशन को भी मौका देना है कि वो एविडेंस प्रोड्यूस कर सके, लेकिन अक्यूज्ड को भी देना है। आप जिस दिन जज साहब ऑर्डर पर मार रहे हैं कि जी मैंने आपका राइट स्ट्रकअप कर लिया, एक दिन पहले उस वक्त गवाह मौजूद, वकला मौजूद है। अब हमने एक वकील एडिशनल एंगेज कर लिया था, और वकील इसलिए एंगेज कर लिया कि 2 अक्यूज्ड है, तो बुशरा बीबी की तरफ से एक वकील और खान साहब की तरफ से एक वकील हो, ताकि अगर कोई ना भी आए तो उनकी वजह मौजूद हो। 1 महीने के अंदर अंदर तो उन्होंने सारा कुछ कर दिया, और तकरीबन 1 हफ्ते के अंदर अंदर इन्होंने कंप्लीट ट्रायल कंप्लीट कर लिया। तो हक़ दिफा, पहली बात तो यह है कि जो विटनेसेस आए थे उन पे क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं दी गई, वो राइट स्ट्रकअप कर दिया। जब हमने 342 की स्टेटमेंट कल रिकॉर्ड करवाई, उसमें भी ये लिखा हुआ था कि हमारा राइट है, हम विटनेस प्रोड्यूस करना चाह रहे थे, हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लाना चाह रहे, क्योंकि प्रोसिक्यूशन का केस ये कि इसकी वैल्यूएशन क्या थी, उसके बराबर रियल वैल्यूएशन लाना चाह रहे थे। दोनों केसों की बात कर रहे हैं, अब दोनों में ये नहीं हुआ। पहले दोनों में भी हुआ। साइफर के अंदर आप कह रहे हैं कि बिल्कुल नहीं हुआ, कि इमरान खान साहब का जो बयान था वो फिर पहले आ चुका था 342 का बयान। वकला के बारे में बात, वकला के बारे में ये पहले मैं आपको बता रहा हूँ, अभी जो मैं कह रहा हूँ वो आपको तोशाखाना वाले केस में कह रहा हूँ। हमारे वकला मौजूद है, वकला के होते हुए उन्होंने राइट स्ट्रकअप कर दिया कि आप जो है ना तैयार नहीं है, वकील वहाँ खड़ा है और क्रॉस एग्जामिनेशन कर रहे हैं, यानी वो वहाँ पे मौजूद ये सब कोर्स उनकी हाजिरी कहा जा रहा है कि वो तो आ ही नहीं रहे थे। जज साहब की हाजिरी, मैं भी उस कोर्ट में मौजूद था। एक अदालत जो स्पेसिफाइड हुई है कि यहाँ ट्रायल होगा, वहाँ तोशाखाना का केस चल रहा था। साइफर वाले जज साहब दूसरे कमरे में चले गए और वहाँ उन्होंने खान साहब को बुलाया कि यहाँ मैं ट्रायल चलवा रहा हूँ, आप इधर आ जाएं। हाँ, अब हम जब वहाँ चले गए, इसमें तो उन्होंने तहरीरी जो फैसला किया उसके अंदर तो ये साफ लिखा हुआ है कि उनके वकला सफाई जो है वो बहानों से गलत लिखा है, टाइम वेस्ट करते रहे हैं, जरा नहीं की, उन्होंने अपना वक्त नहीं दिया। ये तो बाकायदा फैसले में मौजूद है। उससे पहले वाले ऑर्डर भी आप देख ले तो हम मौजूद है और क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ है, और उसके बाद ये वाला केस आया। दूसरी बात ये कि अगर एक वकील एक तारीख पे नहीं है, वो वकला मौजूद है, क्योंकि मैं खुद वहां मौजूद था जिस वक्त ये ऑर्डर हुआ, तो अगर एक वकील एक दिन नहीं भी आता फॉर वट एवर रीजन, उसकी फैमिली कोई सर्कमस्टांसेस है, फिर भी आप राइट स्ट्रकअप नहीं करते, और अगर आपने करना भी है तो एक मौका आपने अक्यूज्ड को देना होता है कि आपका वकील आ नहीं रहा, टाइम दे रहा है, मैं आपको एक मौका देता हूँ और वकील एंगेज कर ले या खुद क्रॉस कर रहे, वरना मैं राइट स्ट्रकअप कर दूंगा। और राइट स्ट्रकअप करने का एक प्रिंसिपल है, वो सिविल केसेस में, क्रिमिनल केसेस में नहीं। क्रिमिनल केसेस बिल्कुल बगैर क्रॉस एग्जामिनेशन के नहीं चल सकता। उन्होंने फैसला दिया है कि लाहौर हाई कोर्ट की इंस्ट्रक्शंस थी कि इसको जल्द से जल्द निपटाया जाए। नहीं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इंस्ट्रक्शन थी, वो ऑर्डर सेट असाइड हो चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जिस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब को बेल के केस का डिसाइड कर लिया था, उस वक्त कोर्ट ने कहा था कि 30 डेज में आप डिसाइड कर ले, लेकिन वो तो सारा केस खत्म हो गया, क्योंकि हाई कोर्ट ने ऑर्डर कर लिया कि असर नौ आप शुरू कर ले, आप जो है जेल में ट्रायल नहीं कर सकते। उसके बावजूद ये ऑर्डर करना जज साहब के लिए ये मुनासिब नहीं है। तो आज इमरान खान साहब को जब बुलाया गया तो उन्होंने कहा कि मुझे तो सिर्फ हाजिरी के लिए बुलाया गया था, 342 का तो उनसे बयान मांगा गया। कल ये हुआ कि परसों उन्होंने हमारा राइट स्ट्रकअप कर लिया, कल के दिन पे उन्होंने जज ने कहा कि मैं राइट स्ट्रकअप कर चुका हूँ, क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं, अक्यूज्ड का बयान मुल्जिम होगा, बयान मुल्जिम जिसको हम 342 की स्टेटमेंट कह रहे हैं, इसके लिए आया तो बीबी का बयान हो गया और उन्होंने दस्तखत कर लिए। खान साहब का उन्होंने कहा जी आज मॉर्निंग में 9 बजे शुरू करेंगे। जज साहब को ब्लड प्रेशर का इशू आया था, वो हॉस्पिटल चले गए जेल के, फिर उनके रीडर ने बताया कि 9 बजे, हमने रिक्वेस्ट कर ली कि 10 बजे। रूटीन में शुरू करते करते
یہ جج صاحبان 11-12 بجے کے درمیان آتے. یہی ریزن ہے کہ بشرا بی بی جب یہاں سے نکلی اور جا رہی تھی تو راستے پہ یہ ہوا کہ انہوں نے کہا جی کہ وہ تو آرڈر بھی سنا بیٹا. اب طریقہ کار یہ پہلے آپ کا 342 کی سوری میں آپ کو یہاں پہ روکوں گی. بشرا بیگم صاحبہ جو ہیں وہ جا رہی تھی سننے کے لیے, وہ اریسٹ اپنی گرفتاری دینے کے لیے نہیں جا رہی تھی. نہیں, وہ کیس کے لیے جا رہی تھی. اچھا, کیس میں جانا تھا نا, اس کے لیے بلایا گیا تھا اور 11 بجے وہاں انہوں نے پیش ہونا تھا. کیونکہ خبریں یہی چل رہی تھی کہ ان کو شاید گرفتار, انہوں نے خود پیش کر دیا. نہیں, وہ تو اس لیے تو تب گرفتاری ہی کے لیے جانا ہوا کیونکہ جانا تو تھا, کیس کی ڈیٹ تو تھی, انہوں نے جانا تھا. بطریقہ کار یہی کہ جب بیان ملزم ہو جاتا ہے اس میں ملزم یہی کہتا ہے کہ میں گواہ پروڈیوس کرنا چاہتا ہوں یا نہیں. ہم نے اسٹیٹمنٹ دے دی تھی کہ یس ہم گواہ پروڈیوس کریں گے. اب وہ گواہ کی پروڈکشن کا بھی ٹائم نہیں دیا جج صاحب نے, اور کلوزنگ بھی نہیں کہے تاکہ ہم ان کو کلوزنگ آرگومنٹس کریں. کلوزنگ آرگومنٹس سارے دونوں پارٹیز آخر میں کرتی, پراسیکیوشن اپنا کیس بیان کرتا اور ڈیفنس اپنا کہ یہ میرا دفاع ہے. وہ ہم بیان کرنے سے پہلے جج صاحب نے کہا میں نے دیے, اور جو 14 سال ہے میکسیمم سینٹنس ہے دونوں کو دے دی. اب اس میں ایک خاص بات آپ کو بتاؤں, بشرا بی بی کا اس کیس کے ساتھ دور تک کوئی تعلق نہیں. توشہ خانہ کے ساتھ, بالکل توشہ خانہ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. یہ جتنی بھی گفٹس آئی ہیں اس میں ایک لسٹ پہلی آئی تھی 359 گفٹس پاکستان کے سارے ڈگنیٹریز کو, انہوں نے سربراہان اور سب کو ملے. اس میں سے خان صاحب کے جو گفٹس آئے گفٹس میں بی بی کا نام نہیں ہے, رسید میں بی بی کا نام نہیں ہے, پیسے بی بی نے نہیں دیے, رسید بی بی کے نام نہیں آئی, ٹیکس بی بی نے نہیں دیے, بی بی نہ ریسیپینٹ ہے, نہ گیور ہے, نہ ٹیکر ہے. اور ایک گھر میں ایک گفٹ آ جاتا ہے. مگر یہ آپ کے وکلا کو پیش کرنا تھا نا, بالکل انہوں نے پیش کیا, یہ ساری باتیں کی کہ مطلب یہ سارا آپ کا تو دفاع یہی بنتا ہے کہ جب ان کے نام پہ کوئی چیز نہیں, بی بی کے نام پہ کوئی چیز نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ کیس الیکشن کمیشن میں چلا. الیکشن کمیشن نے اٹاور بیگ پورا ریکارڈ توشہ خانہ سے منگوایا. پھر یہی ریکارڈ چلتا رہا اور کیس پروسیڈ ہو گیا دلاور صاحب کے سامنے, اس کے سامنے بھی یہ سارا ٹرائل چلا. ان سب میں سے بشرا بی بی کا تو نام تک نہیں تھا. تو یہ ہم نے جج صاحب کو کلوزنگ آرگومنٹس بھی بتانا تھا, ہم نے کراس ایگزامینیشن بھی. تو وہ جو 58 کے قریب تحفے ہیں وہ کس لیے ہیں؟ ہاں, یہ سارے کے سارے وہ خان صاحب کے ہیں, وہ سارے کے سارے خان صاحب. بشرا بیگم صاحبہ کا کوئی تعلق آپ کہہ رہے کہ نہیں ہے, وہ انہوں نے خریدے, انہوں نے کیے, انہوں نے سائن کیے, انہوں نے رسید پیش. There is not a single picture کہ یہ بی بی کے لیے. وہ بشرا بی بی نے کسی چیز پہ بشرا بی بی کا نام نہیں ہے. نہ گفٹ بشرا بی بی کو دی گئی ہے, نہ بشرا بی بی نے لی ہے. یہ تو پرائم منسٹر کے لیے, اور پرائم منسٹر کا ہی کیس چلا ہے. الیکشن کمیشن میں بھی پرائم منسٹر کا بولا, پیش کرنا ان کی اہلیہ ہے, ان کو پیش کر دینا چاہیے. لیکن یہی تو وہ پیش کر رہا تھا نا, کہ ہم انہی کی طرف سے کہہ رہے ہیں کہ جہاں اگر آپ خان صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ کے تحفے اتنی قیمت تھی, آپ نے قیمت کم دی ہے, باوجود اس کے کہ ہم سمجھتے بالکل غلط کیس ہے, وہ ہم اگر وہ موقع دے دیتے تو ہم وہ ثبوت کورٹ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہے تھے جس میں اس کی ایویلویشن. جیسا کہ آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ناظرین, کل عمران خان کو سیفر کیس میں بھی ایک زور زبردستی اور طاقت کے بلبوتے پر سزا سنا دی گئی, اور وکیلوں کے ساتھ بھی دھوکہ کیا گیا. عمران خان کو دوسرے کمرے میں بلایا گیا اور ادھر ہی جج صاحب نے 10 سال عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کو سزا سنا دی گئی. سیفر جو بالکل سچ پر مبنی تھا اس کو جھوٹا قرار دے دیا گیا, اور اس جھوٹ کی بنیاد پر عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی. سیفر میں عمران خان صاحب نے غلطی کیا کی تھی اگر امریکہ نے دھمکی دی تھی اور اس سیفر کی حقیقت کو عوام تک پہنچانے کی عمران خان صاحب نے کوشش کی تھی, اس میں انہوں نے غلط کیا کیا تھا. اس وقت پاکستان کی تمام طاقتور قوتیں پی ایم ایل این کے ساتھ ہیں اور ان کے لیے مکمل میدان سجا کر دے دی گیا ہے, لیکن آئے روز اچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں. آج اسی طرح توشہ خانہ کا کیس جو بالکل بامعنی کوئی وجود نہیں رکھتا تھا, کیونکہ توشہ خانہ سے جو تحفے عمران خان صاحب نے لیے ہیں اس کے پیسے انہوں نے ملک کے خزانے کو جمع کروائے تھے اور پھر وہ تحفے لیے تھے. آج اس توشہ خانہ کے کیس کو مد نظر رکھتے ہوئے جائز صاحبان نے بڑے دھوکے کے ساتھ, کیونکہ جائز صاحبان جس طرح منسٹر گور صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم نے ٹائم مانگا تھا کہ 9 بجے نہیں 10 بجے تک ٹائم دے دیجئے, اور جائز صاحب کوئی سر درد کا بہانہ لگا کر چلے گئے تھے, اور ہم نے یہی سمجھا تھا کہ جائز صاحب جو ہیں وہ تقریباً 11 بجے تک آئے تھے, لیکن جائز صاحبان 9 ساڑھے 9 بجے آ کر انہوں نے فیصلہ سنا دیا. اور عمران خان صاحب جب اڈیالہ کی عدالت میں پہنچے تو انہوں نے عمران خان صاحب کی ایک بھی نہ سنی, انہوں نے فوراً ہی اپنی قلم سے فیصلہ لکھ دیا, اور اس فیصلہ میں بشرا بیگم کو بھی 14 سال کی سزا سنا دی گئی, اور ساتھ میں کافی بے حد بہت بڑا جرمانہ بھی کر دیا گیا. لیکن بیرسٹر گور خان صاحب نے واضح کر دیا ہے کہ بشرا بیگم کا توشہ خانہ سے تو کوئی جواز ہی نہیں بنتا ان کو سزا دینے کا, کیونکہ توشہ خانہ کا کیس جو تھا وہ صرف اور صرف عمران خان پر تھا. اگر سزا دینی بھی تھی تو عمران خان کو دے سکتے تھے. ناظرین, یہ بالکل بات حقیقت ہے کہ توشہ خانہ
का केस जो है वो इमरान खान का पर ही बनता था, क्योंकि वक्त का प्राइम मिनिस्टर जो है वो इमरान खान है। अगर तोशा खाना के साथ कोई गलत हुआ भी है तो वो प्राइम मिनिस्टर को पूछना चाहिए इसमें बुशरा बेगम का क्या है। लेकिन इस वक्त अब पाकिस्तान की तमाम कुव्वतें और ताकतवरें PMLN के साथ हैं। अब वो जो चाहें जो मर्जी उनकी वो कर सकते हैं। आए रोज़ ये नए उच्च हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं और मुसलसल PTI को टारगेट कर रहे हैं, और इतना कुछ सब करने के बाद भी अभी भी इनके पेट में दर्द जगह हुआ है, पता नहीं आगे ये क्या करना चाहते हैं। अवाम इनसे बेहद नफरत करती है और अवाम का हकीकी लीडर सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है, और 8 फरवरी अवाम इनको एक इबरतनाक शिकस्त जरूर देगी। ये जितने भी जुल्म कर रहे हैं अवाम इस जुल्म का बदला जरूर लेगी। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाई, इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में कीमती राय दीजिए, और अगली वीडियो तक आपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।